अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे, अपनी रहमतों के साए में रखे। एक भाई का ऑडियो क्वेश्चन आया है, पहले क्वेश्चन सुन लेते हैं, उसके बाद उसको इंशाल्लाह डिस्कस करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई? ठीक हैं, खैरियत से हैं? तो सर मेरा आपसे ये एक छोटा सा सवाल भी है और बताना चाहता हूँ कि मेरा दिल का हुआ है ऑपरेशन, बाईपास हुआ है ना, तो वो अप्लाई करने के बाद मेरा जो अटैक्स आया है, उसके बाद डॉक्टरों ने तकरीबन 3-4 मुख्तलिफ जो हॉस्पिटल हैं इनमें मैंने चेक करवाया था, तो उन्होंने सब ने कहा था कि जी आपका बाईपास लाजमी है ना। तो फिर करते करते जो रमज़ान शरीफ से तकरीबन 10 दिन पहले, यानी फरवरी के बिल्कुल आखिर में 21 फरवरी को मेरा था बाईपास। अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। 45 दिन हो गए हैं, 45 से 50 दिन। अब जो है ना, डॉक्टरों ने ये मुझे कहा हुआ है कि आपने वहाँ पे फ़िलहाल 3 महीने तक सजदा नहीं करना, और उन्होंने काफ़ी कहा था कि आप जो है ना हज का कैंसिल कर दो, अगले साल चले जाना। लेकिन मैं बाज़िद हुआ हूँ कि मैंने कहा मैं इसी साल ही जाऊँगा। तो अभी डॉक्टरों ने कहा है कि ठीक है, आपके तकरीबन 2-2.5 माह चलने के काबिल हूँ इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सिर्फ ये है कि वहाँ पे कुर्सी पे बैठ के मतलब मैं नमाज वगैरह फ़िलहाल पढ़ सकता हूँ। तो हो सकता है मैं भी, अगर 90 डेज़ मेरे पूरे हो गए अच्छे, पहले कोशिश करूँगा मैं सजदा करने की भी, उस सरज़मीन में मैं लाजमी करूँगा। तो आपकी क्या राय है? क्योंकि वैसे तो मेरे लिए बाकी जहाँ तक मुझे जो वीडियो मैंने देखी है, सिर्फ और सिर्फ एक दिन है, वो थोड़ा सा है, लेकिन मैं ये समझता हूँ, मैं कहता हूँ कि अल्लाह ताला के घर जाऊँगा इंशाल्लाह। अल्लाह पाक मुझे हिम्मत भी देगा, ताकत भी देगा। जिस दिन रात को कंकरियाँ मार रही हैं और उसके बाद जाना है हज के लिए हरम पाक, तो बस एक मुश्किल दिन है, सुबह से शाम तक का, या जो भी है सिलसिला, फिर वापस मिना में आना होगा। क्या राय देते हैं इस बारे में? अब भी दुआ कीजिएगा तो अल्लाह पाक खैर करे। ये सिचुएशन है, यानी कि वहाँ पे कोई ऐसा सिस्टम होगा, कुर्सी बैठ के जाऊँ, या कुर्सी अपनी एक फोल्डिंग अनफोल्डिंग वाली मैं ले जाऊँ, उसका बिल्कुल हल्की सी है वो, तो उस पे बैठ के मैं मतलब कर सकता हूँ वहाँ पे नमाज वगैरह या जो भी है सिलसिला। उसका तकरीबन 1 किलो या 1.5 किलो 1 किलो वजन होगा बस कुर्सी का ना, बिल्कुल लाइट सी है, कपड़े वाली है बिल्कुल। जी, तो आपने क्वेश्चन सुना। ये माशाल्लाह बड़े खुश नसीब हैं, ये हज बैतुल्लाह के लिए जा रहे हैं। तो वो तमाम लोग जो हज बैतुल्लाह के लिए जाएं या उम्रा के लिए पूरा साल जाएं, जो इस तरह की सिचुएशन फेस कर रहे हैं, जैसे ये भाई हैं, इनको हार्ट का बड़ा सीरियस इशू आपने सुना, इनकी हार्ट सर्जरी इनकी यानी कि हुई है। उसके बाद डॉक्टर ने इनको कहा है कि आप 2-3 माह सजदा नहीं कर सकते। तो ये पूछ रहे हैं कि क्या अपने साथ मैं चेयर वगैरह कुछ कैरी कर सकता हूँ, और वहाँ पे अगर सजदा ना करने का मुझे परमिशन है हज के दौरान, तो मुझे क्या करना चाहिए? सबसे पहले मेरे भाई, इस बात की मुबारक हो आपको कि आपको अल्लाह ताला ने चुना है। आप हज बैतुल्लाह के लिए जा रहे हैं, आप अल्लाह के मेहमान बनने जा रहे हैं, आप खुशबख्त हैं, खुश नसीब हैं, चुने हुए लोगों में से हैं, खुशबख्त हैं। दूसरे नंबर पे आपका हार्ट का इशू है। हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआगो हैं, अल्लाह ताला हमारे भाई को सेहत दे, आफियत दे, तंदुरुस्ती दे, खैर दे, बरकत दे, और आपको रूह बसेत करे। तीसरी बात यह है कि जो आपने पूछा है कि आप छोटी सी कोई चेयर फोल्डेबल अपने साथ ले, भाई फोल्डेबल चेयर लाजमी लेके जानी है, लेके जा नहीं सकते, लाजमी लेके जाएं। यहाँ से नहीं लेके जाना तो वहाँ से जाके खरीद लीजिएगा, मगर लाजमी, ठीक है? अपनी सेहत का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है, आपका सीरियस इशू है। आपने पूछा है कि मुझे सजदा का परमिशन नहीं है डॉक्टर्स की तरफ से, तो मुझे अब क्या करना चाहिए? तो प्यारे भाईजान, एक बात ज़हन में रखिएगा, आप भी और तमाम लोग जो भी सुन रहे हैं, मैं सबको बता देता हूँ, किसी को हार्ट का इशू हो, शुगर बहुत ज़्यादा हो, ब्लड प्रेशर का इशू हो, ब्रेन का प्रॉब्लम्स होता है, किडनी का होता है, कुछ सीवियर काइंड्स की डिजीज़ होती हैं, कुछ ऐसे मसाइल होते हैं, ख़वातीन के कुछ बड़े सीवियर इश्यूज़ होते हैं। तो ऐसी तमाम सिचुएशंस में जो शुगर के स्पेशली हैं, वो उनका वॉशरूम का इश्यूज़ बहुत ज़्यादा होता है कि वो रुक ही नहीं सकते, तो वो क्या करें? ज़ाहिर बात है, सही नहीं, हरम में इतने रश से बाहर कैसे आएंगे, वॉशरूम इतने दूर जाएंगे कहाँ? तो भाई ऐसे तमाम मरीज़, दिल के हों, दिमाग के हों, गुर्दों, फेफड़ों के, शुगर के, व्हाट्सएवर जो भी मसला हो आपका, आपने परेशान नहीं होना। सबसे पहली बात तो ये, क्योंकि हमारा अल्लाह बड़ा रहमान है, बड़ा करीम है, बड़ा सत्तार है, गफ़ार है, रहमत वाला है, बरकत वाला है, ठीक है, बड़ा हिल्म वाला है। तो इसलिए परेशान नहीं होना, आपने बस अल्लाह का शुक्र करना है कि आप चुने हुए लोगों में शामिल हो गए। इंशाल्लाह आप अल्लाह की रहमतों से दामन को भर के वापस लौटेंगे। दूसरी बात यह है कि कोई भी मसला है ना, मैं आपको उसका एक बेहतरीन हल बता देता हूँ, बेहतरीन एंड परफेक्ट सोल्यूशन। कोई भी बीमारी है तो ऐसी सिचुएशन में शरीयत मुतहरा हमें क्या कहती है
کہ واش روم کا مسئلہ ہے تو میں پیمپر لگا سکتا ہوں حالت احرام میں. اب حالت احرام میں مرد تو نہیں لگا سکتا, لیکن مسئلہ ایسا ہے کہ بیماری کی شدت زیادہ ہے تو میں کیا کروں. بھائی جو بھی بیماری ہے نا, اس کا بہترین سلوشن میں آپ کو آج دے دیتا ہوں, اور یہ تمام لوگ اچھے سے ذہن نشین کر لیں, مرد ہو یا خواتین ہو. اس طرح کا کوئی بھی ایشو ہے نا, انڈیا سے ایک بہن تھی, انہوں نے بھی اس طرح کا ایشو پوچھا, ان کا بھی کوئی پرابلم تھا, مجھے یاد آ گیا, انہوں نے بھی پوچھا تھا, میں نے ان کو بھی یہی آنسر کیا تھا. اچھے سے ذہن نشین کر لیں, کوئی بھی مسئلہ ہو, کوئی بھی ایشو ہو, آپ نے اپنی قریبی, اپنے محلے کے امام مسجد ہیں, جو بھی عالم دین ہیں آپ کے کانٹیکٹ میں ہیں, جو بھی آپ کے اسکول آف تھاٹ کے عالم دین ہیں, آپ نے ان سے فزیکلی خود جا کے ملنا ہے, ان کو میڈیکل رپورٹس دکھانی ہیں, ان کو جو بھی وہ ریکوائرڈ چیزیں ہیں وہ بتانی ہیں. بات سمجھ رہے ہیں نا, کیونکہ جو شرعی مسائل ہوتے ہیں, شریعت کے جو احکامات ہوتے ہیں نا, وہ علماء دین جو اس شعبے کے ایکسپرٹس ہوتے ہیں نا, آف کورس وہی بتا سکتے ہیں. یہ جو الحمدللہ حج عمرہ کی ٹریننگز وغیرہ کرواتے ہیں, یا اس چینل محمود 1126 کے ذریعے دنیا بھر میں لوگوں کی خدمت کرتے ہیں, ان میں 3 پہلو زیادہ نمایاں ہیں. ایڈمنسٹریٹو معاملات, جو وہاں کے انتظامی امور ہیں, پریکٹیکل پروسیجر, اور تیسرا انفارمیشن ٹیکنالوجی. چوتھا علماء دین کا کام ہے شرعی معاملات کی رہنمائی کرنا. وہ میرا کام نہیں ہے, نہ میں کر سکتا ہوں. یو کین انڈرسٹینڈ واٹ اٹ مینس. تو اس لیے آپ نے اپنے قریبی عالم دین سے خود بات کرنی ہے, وہ پھر آپ سے سچویشن پوچھیں گے, ان کو بتانا ہے, اور وہ پھر آپ کی رہنمائی کریں گے. لیکن جس طرح کا میرے بھائی آپ مسئلہ بتا رہے ہیں نا, کہ آپ کو پرمیشن نہیں ہے سجدہ کرنے کی, آپ حج پہ تو جا رہے ہیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کی رحمت سے مجھے امید ہے, اور مجھے یہ لگ رہا ہے, آپ کسی عالم دین سے مل کے جب ساری سچویشن بتائیں گے تو ہوپفلی آپ کو اجازت اس کی مل جائے گی کہ آپ بیٹھ کے چیئر پہ اشارے سے نماز پڑھ سکتے ہیں. باقی یہ ایگزیکٹ آپ کو عالم دین ہی بتائیں گے, جس سے بھی آپ ملنا چاہیں, جو آپ کے نیئر اباؤٹ ہوں, آپ نے ان سے ملنا ہے, بات کرنی ہے, اور پھر آپ مجھے واٹس ایپ پہ بتائیے گا. بھی آپ کے علاوہ دنیا بھر سے جتنے لوگ سن رہے ہیں, میں سب کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را آپ شرعی رہنمائی علماء دین سے لازمی لیا کریں. وہاں پہ جا کے پھر مسائل کا شکار ہوتے ہیں, خواتین کے مخصوص ایشوز ہوتے ہیں, وہ شرماری ہوتی ہیں, کوئی بتانے والا نہیں ہوتا, بڑی پریشانیاں ہوتی ہیں. یقین کریں ایسے ایسے کویسچنز آتے ہیں کہ سم ٹائم بندہ ان کو ڈسکس بھی نہیں کر سکتا. سو اللہ تعالیٰ سب پہ عافیت رکھے جی, خیر رکھے. جن لوگوں کو جو بھی شدید بیماریاں ہیں, جو ہارٹ کے پیشنٹ یا مختلف بیماریوں والے جاتے ہیں حج پہ یا عمرے پہ, سب کا ایک ہی سلوشن ہے کہ آپ نے اپنے قریبی عالم دین سے ملنا ہے, یا جو آپ کا اسکول آف تھاٹ ہے. بیسیکلی یہاں پہ اسکول آف تھاٹ کا بہت زیادہ ایشو ہے, یعنی کہ جہاں سے میں بات کر رہا ہوں, اگر ہم سب کانٹیننٹ کی بات کریں تو, اور ایک بڑی اہم بات یہ ہے, اگر ہم سب کانٹیننٹ کی بات کریں تو یہاں پہ مختلف مسالک ہیں, ٹھیک ہے. تو مختلف مسالک جو ہیں ان کا ڈفرنٹ اسکول آف تھاٹس ہیں, تو ان کی انٹرپریٹیشنز ڈفرنٹ ہیں. تو اس لیے پھر کوئی بھی جو بات ہے نا, وہ اس طرح کسی کو بتائیں بھی کنفرم کر کے, تو پھر وہاں پہ اسکول آف تھاٹ کا وجہ سے بڑے مسائل ہو جاتے ہیں. بات سمجھ رہے ہیں نا, اس کی وجہ سے نا بڑی پریشانیاں ہوتی ہیں. تو اس لیے آپ کا جو بھی اسکول آف تھاٹ ہو, یا جن لوگوں کا جو بھی اسکول آف تھاٹ ہو, آپ کسی بھی مسلک سے ہوں, کوئی ایشو نہیں ہے, آپ اپنے اسکول آف تھاٹ کے علماء دین کے پاس جائیں, ان سے بات کریں, وہ آپ کی رہنمائی کریں, اس کے اکارڈنگ پھر آپ اس کو پروسیڈ کریں. میری بات کو ہوپفلی آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے. بہرحال جو بھی بیمار لوگ جاتے ہیں حج پہ عمرے پہ, اللہ کے جو مہمان ہیں, میں سب کے لیے دعا گو ہوں, اللہ سب کو خیر رکھے, عافیت دے, صحت دے, تندرستی دے, اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے. جب یہ حج پہ جائیں, عمرہ پہ جائیں, جہاں اپنے لیے دعائیں کیجیے گا, مجھ گناہگار کے لیے بھی کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ وہ خوبصورت دن و حیات مجھے بھی نصیب فرمائے, جب میں بھی حالت احرام میں جانب مکہ المکرمہ اور پھر مدینہ المنورہ حاضر ہو کے اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے روضہ مبارک پہ حاضر ہو کے کثرت کے ساتھ بادب انداز میں بار بار درود و سلام پیش کر سکوں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.